किस पाकिस्तानी सियासतदान की बेटी ने गैर मुस्लिम अंग्रेज़ से शादी की। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के वो कौन कौन से सियासी रहनुमा हैं जिनकी बेटियों ने यूरोप अमेरिका में रहते हुए गैर मुस्लिम अंग्रेज़ लड़कों से लव मैरिज की, जिसने शादी से पहले अपने शौहर से इस्लाम कबूल करवाया, और कौन मज़हब को बालाए ताक रखते हुए अपने गैर मुस्लिम शौहरों के साथ जिंदगियां इंजॉय कर रही हैं, और पाकिस्तान के कौन से मशहूर हुक्मरान के बेटे ने अमेरिका के मैरिज लॉ का सहारा लेते हुए एक गैर मुस्लिम मर्द से ही शादी कर ली। तो दोस्तों, हमारी पॉलिटिकल अशराफिया के बेटियों की गैर फितरी शादियों की सनसनीखेज इंकशाफात से भरपूर वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल एक्साइटिंग इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके घंटी के निशान पर भी क्लिक कर लें, ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप लोगों को बाकायदगी से मिलती रहे। फातिमा भुट्टो पीपल्स पार्टी के बानी कायदे अवाम जनाब जुल्फ़कार अली भुट्टो की पोती और मीर मुर्तज़ा भुट्टो की साहबजादी फातिमा भुट्टो एक आज़ाद ख्याल राइटर और फिल्म थेरेपिस्ट हैं। आज से चंद साल पहले तक ये तय था कि फातिमा भुट्टो अपनी फूफी बेनज़ीर के फर्जंद बिलावल के साथ शादी करेंगी, जिससे दोनों खानदानों में पड़ी दरार ख़त्म हो जाएगी और तमाम तर रंजिशें भुलाकर भुट्टो फैमिली एक हो जाएगी। लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका, और होता भी कैसे, क्योंकि फातिमा भुट्टो अपनी किताबों में आले जरदारी के हवाले से इतना कुछ तो लिख चुकी हैं। खैर, गुज़श्ता बरस फातिमा भुट्टो को जीवन साथी मिल गया और उन्होंने अपने फेलो ग्राहम से शादी कर ली। शादी की तस्वीर ने पाकिस्तानी अवाम को चौंका दिया और तब सोशल मीडिया पर ऐसी पोस्टों की भरमार थी कि जुल्फ़कार अली भुट्टो की पोती ने एक गैर मुस्लिम अंग्रेज से शादी कर ली। एक वेबसाइट के मुताबिक फातिमा भुट्टो के शौहर उनके हम उम्र हैं और अमरीकी शहरी हैं। फातिमा से निकाह से कबल उन्होंने इस्लाम कबूल करते हुए अपना नाम जिब्रान रखा। फातिमा भुट्टो ने समाजी राब्तों की मशहूर वेबसाइट पर लिखा था कि मेरा निकाह इंतहाई सादगी से 17 क्लिफ्टन में जुल्फ़कार अली भुट्टो की रहायश गाह में उनकी ज़ाती लाइब्रेरी में हुआ, जिसमें जूनियर भुट्टो ने मुझे मेरी दादी नुसरत भुट्टो का इमाम जामिन बांधा। आज से चंद हफ्ते पहले इस जोड़े को अल्लाह ने औलाद की नेमत से सरफराज किया। फातिमा भुट्टो ने अपने बेटे का नाम अपने मरहूम वालिद की निस्बत से मीर मुर्तज़ा रखा। ज़ैनब एतजाज़ पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमा और मारूफ कानूनदान एतजाज़ एहसन किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। आज से चंद साल पहले इनकी साहबजादी ज़ैनब की शादी एक यूरोपियन लड़के से हुई थी, और तब से ही इनके मुखालिफिन ने इनके खिलाफ मोर्चे संभाल लिए थे और सोशल मीडिया पर ऐसा लिखा कि चौधरी एतजाज़ एहसन ने अपनी बेटी की शादी एक यहूदी से करवाई। लिबरलिज्म की भी कोई हद होती है। आखिर पीपल्स पार्टी में ही ऐसे रोशन ख्याल लोग क्यों पाए जाते हैं? ये वही एतजाज़ एहसन हैं जिनसे सूरतुल इखलास भी ठीक तरीके से नहीं पढ़ी गई। दोस्तों, यहाँ मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि एतजाज़ एहसन की बेटी ज़ैनब एहसन की शादी नॉर्वे से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स एवन जॉनसन के साथ हुई थी। निकाह की तकरीब एतजाज़ एहसन के मीडिया रूम पर वाक़े फार्म हाउस में हुई, जिससे पहले दुल्हा ने बाकायदा कलमा पढ़ते हुए इस्लाम कबूल किया था। याद रहे कि इस तकरीब की वीडियो आज भी यूट्यूब पर मौजूद है। ये निकाह दुल्हन के चचा प्रोफेसर डॉक्टर एजाज एहसन ने पढ़ाया था। उनका हक महर 20,000 बरतानवी पाउंड यानी 70 लाख रुपए लिखवाया गया। ज़ैनब एहसन ने निकाह के बाद कुछ दिन पाकिस्तान में गुजारे, जिसके बाद ये अपने शौहर एवन जॉनसन के साथ नॉर्वे चली गईं। आमना शुजा नवाज इनसे मिलिए, ये है आमना शुजा नवाज, जो कि साबका आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज जंजुआ की भतीजी लगती हैं। अमेरिका में मुकीम आमना नवाज जर्नलिज्म की फील्ड से वाबस्ता हैं। ये अमेरिकी टीवी चैनल में बतौर एंकर पर्सन नजर आती हैं। इन्होंने वहीं पर मौजूद अपने कोलीग पॉल से 2007 में शादी की। इनकी शादी के हवाले से कुछ भी हतमी नहीं कि पॉल ने इस्लाम कबूल किया या नहीं। पॉल अमरीकी जामियात में पढ़ाते भी हैं और इनकी 2 बेटियां हैं। आमना के वालिद शुजा नवाज सियासी और स्ट्रेटजिक तजिया कार हैं। ये 70 की दहाई में पीटीवी न्यूज़ पर खबरें पढ़ा करते थे, जबकि ये कई किताबों में भी तहरीर कर चुके हैं। लेकिन हमारे सियासी हलकों में इनकी किताब क्राफ्ट वर्ल्ड ज़्यादा मशहूर है। ये अमेरिका में मुकीम है और वहीं की शहरियत रखते हैं। याद रहे कि आमना नवाज रिश्ते में खतीजा शाह की वालदा की कज़न हैं। साबका गवर्नर पंजाब सलमान तासीर का बेटा आतिश तासीर। पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर
بھارتی صحافی تولیان سنگھ سے شادی کیے بغیر لیونگ ریلیشن شپ میں رہتے رہے۔ ان دونوں کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام آتش تاثیر ہے۔ آتش تاثیر ہندوستانی نژاد برٹش ہے۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ آتش تاثیر برطانیہ کے شاہی گھرانے کی پرنسس گابریلا کو 3 سال تک ڈیٹ کرتے رہے۔ 2006 میں ان دونوں کا بریک اپ ہوا۔ جب شہزادی گابریلا کی شادی تھامسن کنگسٹن سے ہونے والی تھی تو اس موقع پر خود آتش تاثیر نے وینٹی فیئر میں ایک متنازع آرٹیکل میں اپنی اور شہزادی گابریلا کی لو سٹوری اور رومانس کی تمام رودات تحریر کی۔ آتش تاثیر نے لکھا کہ میں نے شہزادی گابریلا کے ساتھ بھرپور رومانوی وقت گزارا اور اس دوران ہم دونوں بیکنگم پیلس کے سوئمنگ پول میں ایک ساتھ بے لباس ہو کر سوئمنگ کیا کرتے تھے۔ آج کی بات کریں تو آپ یہ جان کر شرمسار ہو جائیں گے کہ سلمان تاثیر کے بیٹے آتش تاثیر نے ایک انگریز مرد سے باقاعدہ شادی کر لی ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارہ ڈیلی میل کے ایک رپورٹ کے مطابق 36 سالہ آتش تاثیر نے اپنے سے 4 سال چھوٹے براؤن ڈیوس نام کے ایک وکیل سے شادی کی۔ یہ دونوں مرد امریکہ میں رہتے ہوئے اپنی شادی شدہ لائف گزار رہے ہیں۔ یاد رہے کہ امریکی قانون کے مطابق 2 مرد ایک دوسرے سے شادی کر سکتے ہیں۔ ڈیلی میل کے مطابق آتش تاثیر نے اپنے شوہر کے ساتھ ہنی مون امریکہ میں پورٹ ٹرپ کے دوران منایا۔ آزادی حسین بھٹو۔ سال 2018 میں بے نظیر بھٹو کی بھانجی آزادی حسین بھٹو کی شادی کی فوٹوز نے پاکستانی عوام کو حیران کر کے رکھ دیا۔ تفصیلات کے مطابق ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے اور صنم بھٹو کی صاحبزادی آزادی حسین بھٹو نے اپنے دوست سے شادی کی جو کہ برطانوی شہری ہیں۔ اس شادی کی تقریب میں بلاول بھٹو بھی اپنی بہنوں کے ساتھ گئے تھے۔ آزادی حسین بھٹو لندن میں ہی سیٹلڈ ہیں اور یہ ایکٹریس اور بلاگر ہیں۔ ان کے والد ناصر حسین بڑے بزنس مین ہیں۔ ناصر حسین کے والد اور دادا جوناگڑھ ریاست کے دیوان ہوا کرتے تھے۔ صنم بھٹو نے ایک پاکستانی جریدے کو دیے گئے اپنے انٹرویو میں یہ بتایا تھا کہ جب میری شادی ہونے لگی تو اس وقت میڈیا اور اخبارات جنرل ضیاء کے ماتحت ہوا کرتے تھے۔ فوجی عامر نے اپنے کنٹرول میڈیا کو یہ انسٹرکشنز دے رکھی تھیں کہ تم نے اپنے اخباروں میں بھٹو کا نام تک نہیں لکھنا۔ تو پھر ایسا ہوا کہ صنم بھٹو کی شادی کے موقع پر اخباروں نے یہ سرخی لگائی کہ لندن میں 2 دیوانوں کے پوتا پوتی نے آپس میں شادی کر لی۔ اخبار کی یہ سطر پڑھ کر ہر شخص حیران رہ گیا کہ آخر یہ کون سے دیوانے تھے جن کے پوتا پوتی نے شادی کر لی۔ جولب صدیق۔ لیبر پارٹی سے تعلق رکھنے والے جولب صدیق کئی مرتبہ برطانیہ کی رکن پارلیمنٹ بن چکی ہیں۔ برطانیہ میں منسٹر رہنے والی فعال سیاستدان جولب صدیق کا ایک تعارف یہ بھی ہے کہ یہ پاکستان کے سابق رکن اسمبلی اور بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان کی نواسی ہیں۔ موجودہ بنگلہ دیشی پرائم منسٹر شیخ حسینہ واجد ان کی سگی خالہ ہیں۔ جولب صدیق نے غیر مسلم کرسچن برسی سے شادی کی اور آج ان کے 2 بچے بھی ہیں۔ کرسچن برسی ایک اسٹریٹجی کنسلٹنٹ ہیں جبکہ یہ برٹش سول سروسز میں بھی بطور آفیسر سرو کر رہے ہیں۔ یاد رہے کہ جولب صدیقی وہی پارلیمنٹیرین ہیں جو اپنے بچے کی پیدائش والے دن بھی پوڈ کاسٹ کرنے اسمبلی آئی تھیں۔ مدیحہ امام۔ مدیحہ امام پاکستان کی خوبصورت اور باصلاحیت اداکارہ ہیں۔ انہوں نے مئی 2023 کو موجی باسر سے دبئی میں اپنی محبت سے لو میرج کی جو کہ ایک بھارتی بزنس مین، ڈائریکٹر، پروڈیوسر اور سنگر ہیں۔ ان دونوں کی شادی کے 7 مہینے بعد جب یہ شادی کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہونے لگیں تو مدیحہ امام نے اپنے ٹویٹر اور انسٹاگرام پر لوگوں سے نیک دعاؤں کا کہا، مگر انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ان کا شوہر مسلمان ہے یا پھر ہندو۔ اس لیے دونوں ملکوں مگر خاص طور پر پاکستانی عوام یہ جاننے کے لیے بے چین ہے کہ یہ لڑکا مسلمان ہے یا ہندو، مگر لڑکے کے نام اور اس کے خاندان کو دیکھ کر آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے۔ یقیناً نام سے یہ لڑکا مسلمان نہیں لگتا۔ جی تو پیارے ناظرین، یہ تھے پاکستان کے وہ سیاستدان جن کی بیٹیوں نے یورپ، امریکہ میں رہتے ہوئے غیر مسلم انگریز لڑکوں سے لو میرجز کی اور اپنے مذہب کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے غیر مسلم شوہروں کے ساتھ زندگیاں انجوائے کر رہی ہیں۔ آپ لوگوں کی ان جوڑوں کے بارے میں کیا رائے ہے کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور سوشل میڈیا کے دوسرے پلیٹ فارم پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔